अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। तो आज का जो व्लॉग है वो 2-3 दिन का मैं जैसे बनाती रही हूँ, लेकिन प्रॉपर मैंने कोई व्लॉग नहीं बनाया, लेकिन छोटी-छोटी मैं क्लिप आप लोगों के लिए शूट करती रही हूँ। मैंने कहा चलें जी, ये जोड़-जाड़ के एक व्लॉग बनाते हैं। और आज मैं बात करने जा रही हूँ टॉपिक के ऊपर जो मैंने आपको मेरे थंबनेल और टाइटल से पता चल गया होगा। मुझे ना पिछले दिनों एक कमेंट आया था, लेकिन मैं चाह रही थी उसके ऊपर बात करना, लेकिन कभी कभार इस तरह होता है कि बहुत सारी चीज़ें चल रही होती है आपके दिमाग में और चीज़ें इधर उधर हो जाती हैं। दो मुझे आए थे और दो के ऊपर मैंने बात करनी, लेकिन फ़िलहाल आज एक के ऊपर बात करते हैं। पहला तो ये था कि मुझे मेरे यूट्यूब के बारे में पूछा गया था कि यूट्यूब के ऊपर आप क्यों आई हैं, किस तरह आई हैं और आपका जर्नी कैसा रहा है। तो इंशाल्लाह ताला उसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगी, लेकिन मुझे लग रहा है कि वो टाइम अभी थोड़ा सा मैं अगर बनाऊंगी तो जल्दी है। अभी मैं अपने आप को उस जगह पे नहीं देख रही कि मैं यूट्यूब के ऊपर अपनी जर्नी शेयर कर रही करूं, क्योंकि अभी जस्ट मैं वो स्टेप ले रही हूं। ठीक है, अभी बहुत सारी चीज़ें मैं एक्सपीरियंस कर रही हूँ और थोड़े से मेरे इतने सब्सक्राइबर हो जाए और मुझे लगे कि हाँ भाई, मैं इस जगह पे पहुंच आई हूँ कि मैं बात कर सकूं, तो मैं ज़रूर आपके साथ बात करूंगी। उन्होंने बहुत प्यार से मुझे बोला हुआ था कि आप प्लीज़ इसके ऊपर बात करना कि आप कैसे आई हैं और आपकी फैमिली ने परमिशन दी नहीं दी, क्या हुआ क्या नहीं, वो इंशाल्लाह ताला मैं बात करूंगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप लोग बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हैं, मुझे लग रहा है कि बहुत जल्दी मेरे 1K हो जाएंगे। मेरा तो दिल था 2025 में मुझे ये मिल जाता, मतलब 24 के एंड में मुझे ये मिल जाता, एक सरप्राइज़ आप लोगों की तरफ से कि आप लोग मेरे कर देते 1K। लेकिन आप लोग जैसे भी कर रहे हैं मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग माशाल्लाह भर भर के प्यार दे रहे हैं, सब्सक्राइबर भी जुड़ रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा अगर और थोड़ा सा करेंगे तो मेरे लिए बहुत अच्छा हो जाएगा। कि मैं चाह रही हूँ कि 25 की सेलिब्रेशन के साथ साथ मैं 1K की भी सेलिब्रेशन करूँ और आपके साथ बहुत सारी दिल की बातें करनी है। तो मैं ये एक छोटा सा समझ लिया आप लोगों से गिफ्ट मांग रही हूँ 25 का। तो प्लीज़ आप लोगों को अगर मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। वैसे मैं खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, काफ़ी लोग मुझे अच्छी तरह अप्रिशिएट कर रहे हैं, काफ़ी अच्छे से वो कर रहे हैं कि मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर रहे हैं, व्यूज़ भी मुझे अच्छे आ रहे हैं। मैं बिल्कुल इस चीज़ के ऊपर गिला नहीं कर रही। माशाल्लाह से मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुतमईन हूँ कि मैं मेरी वीडियो जहाँ तक पहुँच रही है आप लोग काफ़ी अच्छे से प्यार दे रहे हो, लेकिन थोड़ा सा और मुझे चाहिए। और 2-3 दिन है, अगर पॉसिबल हो तो आप लोग प्लीज़ मुझे 1K तक पहुँचा दें। तो बस ये एक छोटी सी बात करनी थी। अच्छा जी, और दूसरी ये बात करनी थी कि वो मेरी बहन थी, उन्होंने ये कहा था कि ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि आप कुछ काम अपनी मर्ज़ी के करना चाहते हो, लेकिन आपकी वहाँ पे मर्ज़ी नहीं चलती। उसके बाद आप ही दिल को कैसे समझाया जाए कि आप कर सकते थे वो काम, लेकिन कुछ भी काम, मतलब मैं चले आपको मिसाल दे देती हूँ कि कुछ भी आप पढ़ना आगे चाहते हैं लेकिन अपनी मर्ज़ी का पढ़ नहीं सकते। कहीं शादी आप वहाँ पे नहीं करना चाहते, कहीं और आपकी शादी हो जाती है। मतलब बहुत सारे ज़िंदगी में मसले, कोई जॉब से रिलेटेड आप जॉब कोई डिफरेंट करना चाहते हैं लेकिन आप वो नहीं कर पाते, तो उसके बाद आप कैसे खुद को समझाएं। तो उनसे भी मैं अपनी बहन से भी यही कहूँगी और आप सबसे भी यही कहूँगी कि सिंपल सी बात है। देखिए कुछ चीज़ें मैं हमेशा, आप लोग सुनते होंगे मेरे व्लॉग्स में, मैं कहती हूँ कुछ बंदों की मर्ज़ी होती है और कुछ अल्लाह की मर्ज़ी होती है, और होता वही है जो अल्लाह चाहता है। तो बिल्कुल इस चीज़ के ऊपर अल्लाह की रज़ा में राज़ी होना सीख जाएँ, तो यकीन करें कि आपकी तकलीफ़ें कम हो जाएँगी। मैं ये नहीं कह रही कि मैं बहुत पॉज़िटिव बंदा हूँ और मैं यहाँ पे बैठ के बड़ी-बड़ी बातें करूँ, आपको अम एज़ अ मोटिवेशन स्पीकर बड़ी-बड़ी बातें बातें बहुत लोग कर लेते हैं, लेकिन अमल करने के जब टाइम आता है ना, तो हम सबकी सिचुएशन एक जैसी होती है। हाँ, लेकिन उन्होंने मुझे कहा था कि आपकी लाइफ में ऐसा अगर कुछ हो जाए तो आप किस तरह उसको डील करती हैं? तो मैं उनको ये जवाब देना चाहूँगी कि जब भी कुछ वक़्ती होता है, शुरू में होता है, मैं भी इंसान हूँ, मुझे भी बुरा लगता है और 1-2 दिन परेशान रहती हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, ठीक है? कुछ चीज़ मैंने कहा है ना कि अगर आपके वो नसीब में ही नहीं है, आप अल्लाह से लड़ झगड़ नहीं सकते हो, अल्लाह से माँग सकते हो। अल्लाह से जब आप माँगते हो और अल्लाह अगर आपको वो चीज़ नहीं देता,
تو اس میں کچھ نہ کچھ بہتری ہوتی ہے. بس اس چیز کے اوپر آپ اپنا کامل یقین کر لیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ میرا اللہ کے اوپر فیتھ بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. الحمدللہ الحمدللہ زندگی میں بہت سارے اپس اینڈ ڈاؤن آئے ہیں. پریشان انسان ہونے کے ناطے پریشان بھی ہوتی ہوں، لیکن اس کے بعد پھر میں اللہ کی رضا میں راضی ہو جاتی ہوں. ہاں، ایک بات میں آپ سے ضرور کہوں گی کہ اللہ سے ہر وقت دعا کیا کرے کہ اللہ پاک آپ کو اپنی کسی آزمائش میں نہ ڈالے. یقین کرے آزمائش میں ڈلنا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن اگر کچھ ایسی چیز آپ کے اوپر کوئی ایسی سچویشن آ جاتی ہے زندگی میں اور آپ کے پاس کوئی حل نہیں ہے، جینا تو ہے نا، رو رو کے جئیں یا ہنس کے جئیں، یہ آپ کے اوپر ہے. تو بس میں یہی کہوں گی کہ کچھ بھی آپ کی لائف کے اوپر آئے تو پلیز ضرور اللہ کے اوپر اپنا اتنا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ اگر بہتر لیتا ہے تو بہترین سے نوازتا ہے. یہ انسان کی زندگی میں جب شامل ہو جائے نا یہ بات، اور آپ یقین کریں اس سے بڑا کوئی بھی آپ کے لیے کوئی بھی چیز، میں کہتی ہوں آپ چاہے 10 دن میں بیٹھی موٹیویشن اسپیکرس کے موٹیویشن ٹاک سن لے، اسپیچز سن لے، کچھ بھی نہیں اثر کرے گا. آپ نے اپنے دل کو خود سمجھانا ہے. جب تک آپ اپنے آپ کو اندر سے نہیں سمجھائیں گے، یقین کریں باہر کے لوگ آپ کی جتنی مرضی ہے کوشش کر لیں، جتنی مرضی آپ کی کاؤنسلنگ ہو جائے، لیکن وہ چیز آپ کے اوپر اثر نہیں کرے گی. آپ خود کو خود سمجھائیں گے، خود کو خود پازیٹیو سائڈ پہ لے کے آئیں گے. زندگی صرف 2 دن کے، یقین کریں کچھ نہیں پتہ اب اس پل میں ہم ہیں، اگلے میں ہو نہ ہو. ہم یہ بات کرتے ہیں لیکن ہم نے اس بات کے اوپر کبھی غور نہیں کیا. اپنی زندگی آسان بنانا آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے. آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ کبھی بھی نہ، اگر چاہیں بھی تو آپ کے ساتھ وہ نہیں کر سکتے، آپ کا بھلا نہیں کر سکتے. آپ نے اپنے دل کو، اپنے دماغ کو خود سمجھانا ہے. خود اپنے گرو بنے، بجائے اس کے کہ باہر کے لوگوں سے آپ صلاح مشورے لیتے پھرے یا باہر کے لوگوں سے آپ پوچھتے پھرے کہ بھئی میں اپنے آپ کو کس طرح ہیل کروں. کچھ بھی نہیں آپ کے اوپر کام آئے گا. خود کی چیزیں خود کرنا سیکھے، خود کو مینج کرنا سیکھے. ڈپریشن ایک اتنی بری چیز ہے، انشاءاللہ اس کے اوپر میں نے پہلے بھی بات کی تھی، میں پھر بھی کروں گی نیکسٹ کسی ویڈیو میں. یہ آپ کے اندر تک آپ کی جڑیں گاڑ دیتی ہے. دیکھیں، میں اگر کسی چیز سے بہت زیادہ ڈسپوائنٹ ہوں نا یا بہت زیادہ پریشان ہوں تو جسٹ میں اپنے اللہ سے باتیں کرتی ہوں. میں اپنے اللہ سے کہتی ہوں کہ اللہ اس سے پہلے بھی میرے ساتھ جو ہوا ہے بہت اچھا آپ نے کیا. انشاءاللہ مجھے آپ کے اوپر یقین ہے آپ آگے بھی کریں گے. جب آپ کا یہ والا اسٹرانگ اللہ کے اوپر ہو جاتا ہے نا، یقین کریں آپ کی زندگی میں خود بخود آسانیاں ہوتی ہیں، خود بہت چیزوں میں دل لگنا شروع ہو جاتا ہے. تو بس میں یہی کہوں گی ان سے، ہو سکتا ہے ان کو میری بات اس وقت عجیب سی لگے کہ آپ ہی سے میں نے پوچھا، آپ ہی آگے سے اس طرح بات کرنے لگی، لیکن انہوں نے کہا آپ کیسے ڈیل کرتی ہو، تو میں اسی طرح ہی ڈیل کرتی ہوں. میں اللہ کے اوپر چھوڑ دیتی ہوں، اللہ کی رضا میں راضی ہو جاتی ہوں، اور وہ والی ساری چیزیں میرے لیے خود بخود آسان ہو جاتی ہے. تو اگر آپ مجھ سے میرا پوائنٹ آف ویو پوچھیں گی تو میں دوبارہ بھی یہی کہوں گی. پھر انہوں نے کہا تھا کہ باجی آپ کی بیٹیاں ہیں، آپ کو بیٹے کی خواہش کبھی نہیں ہوئی. تو دیکھیں انسان کے پاس بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، بہت ساری چیزیں نہیں ہوتی ہیں. جو اللہ پاک آپ کو دیتا ہے وہ بہترین ہوتا ہے. اب اس چیز کے اوپر کوڑنے کے لیے اگر کسی کے پاس بیٹے ہیں تو بیٹی کیوں نہیں، اور بیٹیاں ہیں تو بیٹا کیوں نہیں. اللہ کی یہ رضا ہے. اللہ آپ کو جو دینا چاہتا ہے آپ اسی میں، جو نوازتا ہے اللہ آپ اسی میں خوش رہے. اور میں تو الحمدللہ میرے دماغ میں کبھی نہیں آیا کہ میرے پاس بیٹیاں ہیں بیٹے نہیں ہیں. اور کیوں نہیں ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اللہ پاک نے مجھے اتنی بڑی نعمت سے نوازا ہے، تو میں تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے نہیں تھکتی. میں نے کہا ہے نا کہ اللہ جو چیز بھی مجھے دے میں اسی میں خوش رہتی ہوں. تو یہ والی چیز تو ہے ہی نہیں. میری بیٹیاں میرے لیے میرا سب کچھ ہے. اور آپ کا جو بھی ہو، بیٹا ہو بیٹی ہو، وہی آپ کے لیے بہت زیادہ معنی رکھنا چاہیے. اس چیز میں پڑے رہیں گے نا پھر تو آپ کی زندگی کبھی آسان نہیں ہو سکے گی. ہوپ سو میری بات ان کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو بس یہی تھی میری ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. تو پسند آئی ہے تو لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا، اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.